बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हमज़ा अज़ीज़ ख़ान हूँ एंड्रॉयड प्रॉपर्टी से। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो बहुत ही अहम वीडियो है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो लोग रियल एस्टेट सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं। रियल एस्टेट सेक्टर के ऊपर जो इस टाइम तक टैक्सेस लागू हो चुके हैं और बहुत से टैक्सेस ऐसे हैं जिन लोगों ने अपनी प्रॉपर्टीज़ ख़रीद के तो रखी हुई हैं, लेकिन उनको इस टाइम तक कोई इल्म नहीं है कि हमारी प्रॉपर्टी के ऊपर कितना टैक्स लग चुका है और जब हम सेल करेंगे क्या होगा और जब हम परचेज़ करेंगे क्या होगा। तो बहुत ही अहम वीडियो होने जा रही है, लेकिन उससे पहले आप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि वक्त के साथ साथ ऐसी इन्फॉर्मेशन और अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज की मैं आपको आपके जो वज़ीर-ए-आज़म हैं, मेरे नहीं आपके वज़ीर-ए-आज़म, उनकी एक आपको वीडियो सुनाने जा रहा हूं। अभी ही मैं थोड़ी देर पहले एक न्यूज़ चैनल पे वीडियो सुन रहा था जो उन्होंने अभी मतलब रिसेंट जो मतलब आज के दिन में जो बयान दिया है रियल एस्टेट सेक्टर के हवाले से, वो आप सुनें, उसके बाद हम डिटेल से डिस्कशन करते हैं। रियल एस्टेट बिजनेस कैनॉट बी अलाउड एंड इट कैनॉट बी टॉलरेटेड। वहां पर रियल एस्टेट का कारोबार ना चल पड़े, जो कि वहां पर आके ये जो डेवलपर हैं वो घुस गए हैं बिल्कुल। अब बताइए कि बने वो इकोनॉमिक जोन्स, फेडमैक है या पेडमैक है या और भी पूरे पाकिस्तान में। अब यही रशाकई में वहां पर केपी में यही हाल है। तो दिस इज ग्रॉस misconduct of I think all those who are involved into this। इसका हमें मुकम्मल तौर पर खात्मा करना होगा। वीडियो तो आपने सुन ली होगी। सबसे पहले मतलब एक अफसोस के साथ कहा जा सकता है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अपने मुंह से कह दिया है कि रियल एस्टेट सेक्टर की अब कोई जगह नहीं है और इनको कोई फैसिलिटेट नहीं किया जाएगा रियल एस्टेट सेक्टर को। तो सबसे पहले इस ज़ालिमाना गवर्नमेंट और इस ज़ालिम गवर्नमेंट के हवाले से हम जो है जितनी जुल्म ये गवर्नमेंट कर रही है हर लिहाज से, सिर्फ रियल एस्टेट सेक्टर को आप ना देखें, किसी भी चीज़ को उठा के देख लें, उसके अंदर जुल्म ही है, उसके अंदर तशद्दुद ही है, उसके अंदर मतलब जो भी जिस भी पुरजोर मतलब जिस अल्फाज में भी आप मजम्मत करें वो कम है जो ये गवर्नमेंट इस टाइम तक करते हुए आ रही है। रियल एस्टेट सेक्टर के हवाले से जो टैक्सेस लगाए गए हैं, टैक्सेस के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि टैक्सेस इस टाइम तक जिन लोगों ने प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी हुई हैं, प्रॉपर्टीज़ के ऊपर टैक्सेस क्या लग चुके हैं और आगे आने वाले दिनों में क्या हो सकता है रियल एस्टेट सेक्टर में। सबसे पहले जिन लोगों ने प्रॉपर्टी ख़रीदी हुई है, देखें, एक जो टैक्सेस के हवाले से मैं आपको बताता हूँ, जिन लोगों ने प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी हुई हैं उनके ऊपर टैक्सेस में आपको स्टार्ट से उसी चीज़ के बारे में हम स्टार्ट कर लेते हैं कि टैक्सेस कौन कौन से मतलब के लागू हो चुके हैं और टैक्सेस कौन कौन से होंगे। देखें, जिन लोगों ने फाइल्स में ट्रेड कर रहे हैं, प्लॉट में लेन देन कर रहे हैं, अपने नाम प्लॉट लगवाते हैं, उसके बाद सेल करते हैं। देखें, इमरान खान साहब के दौर में एक चीज़ बहुत अच्छी थी, एक चीज़ ये अच्छी थी कि जब हम प्रॉपर्टी सेल करते थे ना, तो उस 4 साल के दौर में सेल के टाइम आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ता था, आपकी फ्री थी जब आप सेल प्रॉपर्टी करते थे। तो इस टाइम तक आपके सेलर के ऊपर, आपके परचेज़र के ऊपर हर किस्म का टैक्स लग चुका है और आपने परचेज़र के बराबर का टैक्स देना है, ये बात आपने मतलब ज़हन में रखना है। सेलर ने भी वही टैक्स देना है और परचेज़र ने भी वही टैक्स देना है, सेम टैक्सेस देने हैं सेलर और परचेज़र ने। फ़र्क क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, 2 किस्म के टैक्स हैं, 236C और 236K। ये टैक्सेस मतलब आपको पहले जो 236C था, जो परचेज़ करता था, ये टैक्सेस उसी के ऊपर लगते थे, ये आपके सेलर के ऊपर जो है ये टैक्सेस नहीं लगते थे। तो इस टाइम तक 236C जो है आपका जो टैक्स है, ये आपके ऊपर मतलब जो लोग इस टाइम प्रॉपर्टी सेल भी करें, आपको 3% फाइलर को टैक्स देना पड़ेगा, सेलर को भी। और जो लोग नॉन फाइलर हैं, मतलब जो सेलर है नॉन फाइलर को ये 6% तक टैक्स देना पड़ेगा प्रॉपर्टी का। उसके बाद हम आप बात करें परचेज़र के हवाले से। परचेज़र का टैक्स मैं आपको बताता चलूँ, परचेज़र का टैक्स है ये वाला, मतलब आपको जो परचेज़ करेगा वो 3% उसके ऊपर टैक्स, उसके ऊपर भी सेम टैक्स है परचेज़र के ऊपर। और सबसे बड़ी और बुरी बात आपको बता देता हूँ कि जो परचेज़ करेगा, अगर वो बंदा नॉन फाइलर है तो उसको 10% तक टैक्स देना पड़ेगा। देखें, ये छोटा टैक्स नहीं है,
236C پہلے جو ہے یہ ٹیکسز ضرور اس کو مطلب کہ آپ کو کیپٹل گین ٹیکس بولتے ہیں، یہ بھی میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں. سی مطلب 236C سے آپ کو کیپٹل کا ورڈز آتا ہے. تو کیپٹل گین ٹیکس پہلے تھا صرف اور صرف آپ کے پرچیزر کے اوپر لگتا تھا، سیلر کے اوپر نہیں لگتا ہے. اس ٹائم تک دونوں اس میں گھر چکے ہیں، سیلر بھی اور پرچیزر بھی. بہت بڑا ظلم ہے. اور میں آپ کو ایک چیز بتا چلوں کہ کیپٹل گین ٹیکس کو پیدا کرنے والی ہی یہ والی حکومت ہے. نون لیگ حکومت نے ہی یہ والا ٹیکس جو ہے بنایا تھا. جب انہوں نے پچھلے جس سال میں بھی جو بھی ان کا دور حکومت اٹھا کے دیکھ لیں، ریل اسٹیٹ سیکٹر اس دور میں زیرو ہو جاتا ہے. ابھی بھی آپ یاد رکھیے گا، جب تک یہ گورنمنٹ رہے گی آپ بالکل امید ہی نہ رکھیں کہ اس گورنمنٹ سے کہ آپ کا ریل اسٹیٹ سیکٹر چلے گا. یہ جو ابھی لوگ باتیں کر رہے ہیں جی، چودھری مجید صاحب نے جو بھی ڈیولپر دیکھتے ہیں جی اس نے ریٹ گرا دیا، اس نے ڈیولپمنٹ نہیں کی، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا. دیکھیں عمران خان صاحب کے دور میں کون سی ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی. ٹھیک ہے ڈیولپمنٹ نہیں بھی ہو رہی تھی، ٹیکسز کے حوالے سے آپ کو بڑا ریلیف تھا. تو اس ٹائم تک آپ کو بالکل کوئی ریلیف نہیں ہے. ریل اسٹیٹ سیکٹر اگر یہ 1-1.5 مہینے تک تو آپ کوئی امید نہ رکھیں جتنے ٹیکسز لگ چکے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک اچھی بات بتاؤں کہ اسلام آباد جتنی بھی ریل اسٹیٹ کی ایسوسیشن ہے اس نے ایک بڑا اعلان کیا ہوا ہے، ایک ہڑتال کرنے جا رہی ہے. کوئی سیل پرچیز نہیں ہوگی، بالکل کام رک جائے گا ریل اسٹیٹ کا. بالکل کسی سوسائٹی میں ابھی تک تو سٹرائکس چل رہی ہیں کافی دفعہ. G11 میں اور بلیو ایریا میں دیکھ رہا ہوں بہت ساری سٹرائکس دیکھتے ہیں، مطلب ٹولیوں کی صورت میں ریلیز آتی ہیں اور جو حکومت کے خلاف جو ہے نعرے بازی ہوتی ہے. لیکن آنے والے دنوں میں یہ بھی سننے کو آ رہا ہے کہ آپ کی بالکل جو ہے جتنے بھی ہیڈ آفیسز ہیں ان کو اسلام آباد ریل اسٹیٹ ایسوسیشن کے حوالے سے ان کو بالکل منع کر دیا جائے گا کہ آپ نے بالکل کوئی ٹرانسفر نہ لینی ہے نہ دینی ہے. آپ نے بالکل کوئی ٹرانسفرز کا کام بالکل روک دینا ہے، ہر ہیڈ آفس میں رک جائے گا. اور اس کا حل یہی ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. جب دیکھیں گے کہ ٹیکسز بالکل نہیں آ رہے، ٹیکسز آنا ہی رک گئے ہیں، ریل اسٹیٹ کا کام زیرو ہو چکا ہے، تو امید ہے کہ اس گورنمنٹ کو بھی شرم آئے گی. شرم محسوس گورنمنٹ یہ والی ضرور کرے گی. جب اپنے وزیر اعظم کے منہ سے سن لیا کہ ریل اسٹیٹ سیکٹر بالکل ختم ہوگا، ریل اسٹیٹ سیکٹر کو ہم بالکل کوئی فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے، مطلب ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے، تو آگے کوئی اس گورنمنٹ سے امید بھی نہ رکھی جائے. جتنے گین ٹیکسز ہیں. اور میں آپ کو مین ٹیکس ایک اور بھی بتا دیتا ہوں کہ جن لوگوں نے پلاٹس خریدے ہوئے ہیں، جن لوگوں نے ابھی تک پلاٹس خریدے ہوئے ہیں اور یہ سوچا ہوا ہے کہ ان پلاٹس کے اوپر ہم گھر بنائیں گے فیوچر کے اندر، تو وہ بھی سالانہ ٹیکس دیں گے. تو سالانہ ٹیکس ان کے اوپر بھی آئے گا. ہر سال پہلے ٹیکس نہیں دیا جاتا تھا، چاہے کسی بھی سوسائٹی میں مطلب آپ نے گھر بنایا ہوا ہے اس کے اوپر ٹیکسز نہیں ہوتے تھے. لیکن اب آپ ہر سال جو ہے اس گورنمنٹ کو اپنے گھر بنانے کا بھی ٹیکس دیں گے کہ اس جگہ پہ آپ نے گھر بنا لیا ہوا ہے. تو بہت ساری باتیں اور بھی ہیں ٹیکسز کے حوالے سے، لمبی چوڑی گفتگو ہے تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. تو آپ بھی اس چیز کا ہمارا ساتھ دیں. آپ بھی ہمارے جتنے بھی ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، جتنے بھی سٹرائکس میں دعوت دیتے ہیں، آپ ضرور شرکت کریں تاکہ اس گورنمنٹ کے خلاف جو ہے آواز اٹھائی جا سکے، اسپیشلی ٹیکسز کے خلاف آواز اٹھائی جا سکے تاکہ ان ظلم سے ہم نکلیں. بہت سارے لوگوں کا جو ہے گھر جو ہے ان کا چولہا ریل اسٹیٹ سیکٹر سے چلتا ہے. لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں، لیکن اس ٹائم تک وہ بھی پس چکے ہیں اور وہ بھی مطلب کہ اس ٹائم تک اس گورنمنٹ کے خلاف ہو چکے ہیں کہ ان ٹیکسز بالکل نامنظور ہیں اور ٹیکسز ہمیں بھی نامنظور ہیں. اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. ہدایت کی دعا کی جا سکتی ہے، اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے. تو انشاءاللہ جو بھی اس طرح کی ویڈیوز ہوں گی، جو بھی مزید جو آنے والے دنوں میں ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیں اس ٹیکس سے ریلیف ملے گا جو اتنے بڑے ٹیکسز لگائے گئے ہیں ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر، انشاءاللہ امید کی جا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. جو بھی مزید انفارمیشن ٹیکسز کے حوالے سے چاہیے ہو، آپ ہمارے اسکرین کے نیچے نمبر شو ہو رہا ہوگا، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں. انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور آپ کی رہنمائی کریں گے. اپنے چینل کا بھی خیال رکھیے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.